के पूरी दुनिया में होते हुए पिछले चंद हफ्तों से मेरी समझ से बाहर है कि आखिर हो क्या रहा है। बहुत सोचा, बहुत समझा, सोशल मीडिया भी देखा, तारीख पे भी नजर डाली, लोगों से भी गुफ्तगू की, बहसियत एक डॉक्टर बहुत सारी चीजें समझने की कोशिश करी, बहुत सारे लोगों से बात करी, अमेरिका में डॉक्टरों से बात करी, बर्तानिया में बात करी, पाकिस्तान में बात करी, लेकिन जो कुछ मैं देख रहा हूं वो मेरी अकल से बाहर है। किसी भी डॉक्टर की अकल से ये बात बाहर है कि जो कुछ हम देख रहे हैं, क्योंकि ये सब चीजें ना मैंने अपनी 52 साल जिंदगी में कभी सोची थी और ना कभी देखी थी। लेकिन जिस नतीजे पे मैं पहुंचा हूं, मैं चाहता हूं कि आज मैं अपने अल्लाह से जब बात कर रहा हूं तो आप मेरे साथ आवाज से आवाज मिलाएं। अगर कहीं आपको मेरी आवाज में, कहीं मेरी गुफ्तगू में, मेरी ईमानदारी में, मेरी गोयाई में कहीं कोई कमी नजर आ जाए या कहीं कोई गलती या कमी बेशी नजर आ जाए तो मुझे टोकी और कमेंट सेक्शन में जाकर अपनी राय से मुझे आगाह कीजिए। बल्कि वो भी छोड़िए, आप कुरान उठाइए, आप सिजदे में जाइए और अपने अल्लाह से वो बातें कीजिए जिसका शायद लब्बे लुबाब में एक एक हकीर सा तरीके से पेश करने की कोशिश करूंगा। मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं मेरे प्यारे बहन भाइयों कि ये कोरोना वायरस जो है इसमें किस तरह बचना है, क्या क्या अलामतें हैं, कितने दिन तक चलेगा, किस तरह के मामलात हैं, मैं इन सब चीजों में नहीं जाऊंगा। डॉक्टर हूं, 10,000 जगहों पे सवाल किए जाते हैं, 10,000 लोग इस मौजू पे मुझसे बात करना चाहते हैं, मैंने कई जगहों पे अपनी माहिराना राय दी है, अपनी तालबे अपने हिसाब डॉक्टरी के हिसाब से बात करी, लेकिन आज उस मौजू पे तो बात ही नहीं करनी ना। वो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपके पास है, टीवी के जरिए, सोशल मीडिया के जरिए, व्हाट्सएप ग्रुप के जरिए। आज तो बात होगी मेरे और आपके अमाल की। आज मैं सिर्फ अपने अमाल की बात करूंगा, आज मैं सिर्फ अपनी बात करूंगा, क्योंकि आप लोग यकीनन मुझसे कहीं ज्यादा बेहतर न सिर्फ इंसान है बल्कि मुसलमान है। कसूर इस कोरोना वायरस में, मैं सिर्फ इतनी बात जानता हूं कि कसूर इस कोरोना वायरस का, कसूर इस वबा का, कसूर इस तकलीफ का, कसूर इस अजाब का मैं हूं। मैं बहैसियत एक इंसान, मैं बहैसियत एक कलमा दो, मैं बहैसियत उम्मत मोहम्मदी के नारे लगाने वाला, मैं एक उम्मती की हैसियत से सुजवार हूँ। मेरे अल्लाह, मैं आपसे मुखातिब हूँ। मेरे अल्लाह, मेरी जान, मेरी जिंदगी आपके हाथ में है। मैं माफी मांगता हूँ, मैं आपसे माफी मांगता हूँ, मैं इस्तग़फ़ार करता हूँ। खुदा की कसम, दुनिया की कोई ताकत मेरा बाल बेका नहीं कर सकती जब तक कि मेरे अल्लाह का हुक्म ना हो। गलती मेरी है मेरे अल्लाह, गलती मेरे मुसलमान भाई बहनों की भी शायद है, ये गलती उम्मत मुस्लिमा की है, कसूर हमारा है, कसूर हमारी वजह से है, हमने आवाज नहीं उठाई इस जरूरत पर। हाँ अल्लाह, हम भूल गए कि तुमने हमें इस दुनिया में सिर्फ अपनी इबादत के लिए भेजा था। अल्लाह, हम भूल गए कि जब इंसानों पे जुल्म हो रहा था तो हम अपने अपने कारोबार में लगे हुए थे। अल्लाह, हम भूल गए कि जिस वक्त B-52 के बम गिर रहे थे उस वक्त हम अपने घरों में शादियाने बजा रहे थे, अपने अपने अपनी तकरीबात में मसरूफ थे। अल्लाह, गलती हमारी है, कसूर हमारा है। हम भूल गए कि जब रोजाना भूख से 8,000 बच्चे इस दुनिया में मरते हैं तो हम अपनी टेबल सजा करके 14-15 किस्म के खाने रख के फिर भी शिकायत कर रहे होते कि उसके पास इतना है, उसके पास इतना है, हमारे पास कुछ भी नहीं है। मेरे अल्लाह, मुझे लगता है कि आप नाराज हैं। खुदा की कसम, मेरा ईमान है कि आप नाराज हैं। मैं हाथ जोड़ता हूँ, मैं 1.5 अरब मुसलमानों की तरफ से अल्लाह हाथ जोड़ता हूँ, माफ कर दीजिए, आपने माफ नहीं किया ना। खुदा की कसम, कोई नहीं कुछ कर सकता, मैं माफ नहीं करूंगा। मेरे अल्लाह मुझे पता है मेरे गुनाहों की सजा, मेरे अल्लाह कोई चीज मेरी आपकी मर्जी के बगैर नहीं होती। अल्लाह, मैं मुसलमान भाई, इंसानियत का समय, मैंने वो हाल किया है मिसालों में कि इंसानियत तड़प उठी, सताव गजब है। आपने अपने घर के दरवाजे बंद कर दिए हमारे लिए, आपने मस्जिदों के दरवाजे बंद कर, अल्लाह का इतना गुस्सा नहीं, मेरे अल्लाह इतना गुस्सा नहीं, मैं मेरे भाइयों, मेरी बहनों, ये सिर्फ और सिर्फ हमारे गुनाहों की सजा है। ये मुल्क हमने इस्लाम के नाम पर लिया, ये मुल्क हमने कुरान के नाम पर लिया, ये मुल्क हमने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर लिया, और आज इस मुल्क में अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा हर चीज हो रही है। अब हमने वो हुक्मरान चुने जिन्होंने हमारी पोटियां लोच ली, हमने वो हुक्मरान चुने जिन्होंने चोरियां करी, हमारे यहाँ से
انصاف اٹھ کے غائب ہو چکا ہے. یاد کرے وہ وقت جب عمر فاروق کا زمانہ تھا کہ جناب ایک عورت کھڑی ہو کے سوال کر لیتی تھی کہ اے عمر تمہیں تو مال غنیمت سے اتنا کپڑا نہیں ملا تھا کہ تمہارا پورا لباس اس میں سل جائے, آج تم کیسے اتنا لباس پہن کے کھڑے ہو. تو اس وقت کا امیر, اس وقت کا شہنشاہ, اس وقت کا بادشاہ اس عورت کو مطمئن کر کے جواب دیتا ہے. آج ہمارے حکمران جن کی بیٹی نہیں بھرتے, اللہ میاں کی بیٹی نہیں بھرتے, آج ان کی حالت دیکھے ہزاروں گاڑیاں, ہزاروں ملکیتیں, ہزاروں کروڑوں کے اکاؤنٹ, قصور ہمارا, اللہ قصور ہمارا ہے, ہم نے ان کو چھوڑا, ہمیں معاف کر دے, ان کو بھی معافی کی توفیق دے. یا اللہ ظلم کا نظام ہے, مانتا ہوں ظلم کا نظام ہے, اللہ اس ظلم کے نظام کو آپ ختم کر دے, اللہ گھر کھول دے, لیکن جو اصل بات ہے وہ یہ کہ میرا مالک ناراض ہو گیا ہے, میرا مالک ہے, میرا مالک غصے میں ہے. اگر مالک غصے میں ہے تو پھر غلام کہا جائے گا, لمیاں کہا جائے گا. مانتا ہوں کہ میری ہزاروں لاکھوں بے گناہ جانے پچھلے کئی سالوں میں ہم نے اس دنیا میں اپنے سامنے جانے دیکھی اور ہمارے کانوں پہ جو نہیں رہتی, کیونکہ ہمارا گھر محفوظ تھا, ہماری ٹیبل کھانے کی بھری ہوئی تھی, ہمارے پیٹ میں کھانا موجود تھا. آپ نے کہا کہ یہ کیا ہو رہا ہے, آپ نے پوچھا, ہر دفعہ ہم کو علامتیں دی, ہمیں ویک اپ کال دی, ہم نے نہیں سنا. آج زندگی اس دہانے پہ لے آئی ہے, اس جگہ لے آئی ہے کہ ہمیں اپنی فکر سے زیادہ اپنے بچوں کی فکر, بچوں سے زیادہ ان کے بچوں کی فکر ہے. لیکن کوئی کسی کے پاس اس کا حل نہیں ہے. ہم جس سے بات کرنے جاتے ہیں لگتا ہے اسی سے ہم رسیم لے لیں گے. ہم اپنی ماں سے بات کرتے ہوئے ڈر رہے ہیں, ہم مسجدوں کے اندر نہیں جا پا رہے, ہم اپنے بچوں کو گلے لگا نہیں پا رہے. اللہ میاں یہ ہمارے اعمال کا نتیجہ ہے, مجھے پتا ہے. اللہ میں مان رہا ہوں, میں ڈھیر عرب مسلمانوں کی طرف سے مان رہا ہوں, میرے اللہ خدا کی قسم استغفار کر رہا ہوں, معاف کر دیجیے, معاف کر دیجیے, معاف کر دیجیے. اللہ آپ نے معاف نہ کیا تو کھا جائیں گے, کس سے مانیں گے؟ اللہ کون ہے اس قابل؟ آپ کو آپ کی رحمت کا واسطہ, آپ کو آپ کی پیارے نبی کا واسطہ. میرے اللہ معاف کر دیجیے. سو مجھے پتا ہے قصور ہمارا, اللہ قصور ہمارا ہے. جس وقت رو ہموں میں سینکڑوں مر رہے تھے, جس وقت پکڑ پکڑ کے ہم معصوم لوگوں کو غیروں کے حوالے کر رہے تھے, جس وقت کراچی کی گلیوں میں پانی کی جگہ خون کی ندیاں بہا کرتی تھی, جس وقت فلسطین کے اندر, سیریا کے اندر, یمن کے اندر سینکڑوں بچے ایک ایک روٹی نیوالے کے کی طرح رہے تھے, ہمارے حکمران اور ہم خود اپنی تجوریاں بھر رہے تھے. اللہ میاں معاف کر دیجیے, معاف کر دیجیے, میں بتا رہا ہوں آپ کو, اللہ میاں خدا کی قسم کہاں پکڑ کے ہاتھ لگاتا ہوں, اللہ میاں آپ کے علاوہ میں سے کوئی نہیں بچا سکتا, کوئی ہاتھ سینیٹائزر, کوئی فیس ماسک, کوئی دوائی. انسان کی عقل جہاں ختم ہو گئی, میرے اللہ کی قدرت وہاں شروع ہوئی. آپ کے علاوہ میرے کوئی نہیں ہے, اللہ کوئی بھی نہیں ہے, آپ ہی بچائیں گے, آپ ہی نے بچایا, آپ پہ عذاب نہ ڈالے, ہم اس قابل نہیں ہیں, ہماری قبر بہت نازک ہے, ہم ڈوب جائیں گے. اللہ اس زمین پر اللہ اس کے رسول کا نام تو لیتے ہیں نا, اب وعدہ کرتے ہیں ٹھیک ہو جائیں گے, اب وعدہ کرتے ہیں کہ ٹھیک ہو جائیں گے. یا آپ کا عذاب ہے, اللہ آپ کی طرف سے, آپ ہی معاف کریں گے تو ہم بچیں گے. میرے اللہ, آئیے میرے پیارے بہن بھائیوں, ہم اللہ کے آگے سجدہ ریز ہوتے ہیں, اس کعبہ کی قسم دیتے ہیں, اس مقدس مقام کی قسم دیتے ہیں, اس نبی کی قسم دیتے ہیں, ان تمام شہداء کی قسم دیتے ہیں, اللہ کو واسطہ دیتے ہیں, اللہ کو کہ اللہ ہمارے گناہ کو معاف کر دے. ہم نے ظلم کے خلاف آواز نہ اٹھائی, ہم نے ظالم حکمران اپنے اوپر مسلط کیا, ہم جھوٹ بولتے ہیں, ہم اپنے چھوٹے چھوٹے فائدے کے لیے دوسرے کو نقصان پہنچا دیتے ہیں, ہم رشوت دیتے ہیں, ہم چوری کرتے ہیں, ہم دھوکا دیتے ہیں. لیکن اللہ اے تو محمد کی امتی نا, اے تو محمد سے پیار کرنے اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني. یا اللہ تو معاف کرنے والا ہے اور معاف کرنے کو پسند کرتا ہے, اسی لیے مجھے معاف فرما.